नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन किराम, दीन इस्लाम में तहारत का एक बहुत बड़ा और अहम ज़रिया वज़ू करना है। जिस तरह एक मुसलमान दिन में 5 मरतबा नमाज अदा करने का पाबंद होता है, ऐसे ही उसके लिए ज़रूरी है कि नमाज से पहले वज़ू करे, वगरना उसकी ये इबादत कबूल नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, ला तुक़बलु सलातुन बिगैरि तुहूरिन, कि वज़ू के बग़ैर नमाज कबूल नहीं होती। जब वज़ू की इस कदर अहमियत है और ये बहुत अहम इबादत है, तो यहाँ इस बात को मद्देनज़र रखना चाहिए कि वज़ू हो या कोई और इबादत, उस वक़्त तक वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कबूल नहीं होती जब तक उसे मसनून तरीके से मुकम्मल नहीं किया जाता और उसकी अदायगी में प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलाम के तरीके पर अमल नहीं किया जाता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन आमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुव रद्दुन, कि जो इंसान कोई अमल करता है और उसकी तकमील और अदायगी में हमारे तरीके को मलहूज़ नहीं रखता, तो उसका सवाब ज़ाया हो जाता है और अल्लाह की बारगाह में वो अजर सवाब से महरूम हो जाता है। सामईन मोहतरम, वज़ू एक ऐसा अमल है कि जिसके अंदर शरीयत ने 4 चीज़ों की तहारत और उनकी सफाई को मलहूज़ ख़ातर रखा है। नंबर 1 चेहरा धोना, नंबर 2 बाजू कोहनियों तक धोना, नंबर 3 सर और कानों का मसा करना, और नंबर 4 पाँव एड़ियों समेत धोना। ये 4 वो काम हैं जिन्हें वज़ू के अरकान कहा जाता है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में मुसलमानों को हुक्म दिया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। इस आयत मुबारका में एक मुसलमान को 4 चीज़ों की तहारत का हुक्म दिया गया है। मुहतरम सामीन, इस लिहाज से ये वज़ू 4 हिस्सों में तकसीम है और हम अपने इन दुरूस के अंदर इन्हीं 4 चीज़ों पर गुफ्तगू करेंगे। पहले नंबर पर हम ये ज़िक्र करेंगे कि इन 4 चीज़ों की तहारत का और वज़ू में इनके मुतालिक प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलाम की हिदायत क्या हैं, मसनून तरीका बयान करेंगे। उसके बाद हमारे अवाम और मुआशरे में इस हवाले से जो कोताहियाँ और गलतियाँ पाई जाती हैं उनका तज़किरा करेंगे। इसके बाद फिर हम ये बताएंगे कि दौरे हाज़िर में जो जदीद मसाइल पैदा हुए हैं वज़ू के हवाले से, शरीयत ने उनका हल क्या बताया है। इंशाअल्लाह हम ये सारी तफसीलात आपके सामने कुरान व सुन्नत की रोशनी में बयान करेंगे, ताकि हमारे वज़ू की इस्लाह हो, कोताहियाँ हमारी दूर हो जाएं, और जिन मसाइल का अभी तक हमें इल्म नहीं है उनके बारे में भी शरीयत की रहनुमाई मिल जाए, ताकि हम अपना ये अमल मसनून तरीके से मुकम्मल कर सकें। सामईन किराम, वज़ू शुरू करने से पहले 2-3 बातें जो शरीयत ने हमें सिखाई हैं, उनमें से पहली बात यह है कि हमारी नीयत क्या होनी चाहिए। कुछ लोग ये समझते हैं कि शायद नीयत ये होती है कि हम ज़बान से कुछ बोलें और अदा करें, और ऐसी नीयत करना ज़रूरी होता है। लेकिन याद रखिए, नीयत का माना दिल का इरादा और अज़म होता है कि इंसान जब कोई अमल करता है उसके दिल में ये ख्याल आता है कि मैं ये काम अल्लाह की रज़ा के लिए करने वाला हूँ, तो यही ख्याल इरादा काफ़ी है। इसके लिए ज़बान से कोई लफ्ज़ बोलना
اور ادا کرنا یہ نیت کے لیے ضروری نہیں ہے۔ دوسرے نمبر پر نیت کے بعد شریعت نے وضو کے حوالے سے جو ہمیں تعلیم دی ہے وہ بسم اللہ پڑھنا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لا وضوء لمن لم یذکر اسم اللہ علیہ، کہ جو انسان وضو سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتا اس کا وضو نہیں ہوتا ہے۔ تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ وضو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھے اور اس کے بعد وضو شروع کرے۔ یہاں ایک مسئلہ سمجھ لیجئے کہ اگر کوئی انسان بسم اللہ سے پہلے، وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتا تو اس کا کیا حکم ہے؟ تو یاد رکھیے، اگر کوئی انسان بھول کر بسم اللہ نہیں پڑھتا ہے اور چھوڑ جاتا ہے تو اللہ رب العزت نسیان اور بھول چوک کو معاف کرتے ہیں اور اس کا وضو صحیح ہوتا ہے اور اس کے ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ بسم اللہ کے حوالے سے ایک دوسرا مسئلہ عموماً ہمارے لوگ پوچھتے ہیں کہ اگر کبھی ہمیں واش روم کے اندر وضو کرنا پڑے تو شریعت اس کے بارے میں کیا رہنمائی کرتی ہے؟ تو محترم بھائیو، اگر واش روم ایسا ہو کہ جس میں بیت الخلاء کا حصہ الگ ہے اور باقی جگہ کسی فاصلے پہ یا درمیان میں کوئی چیز رکاوٹ ہے تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے کہ جب آپ قضائے حاجت کی جگہ سے الگ ہو کر بیسن پر یا کسی اور جگہ وضو کرتے ہیں تو بسم اللہ پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن اگر واش روم میں قضائے حاجت سے متصل بھی کوئی جگہ ہو تو پھر بھی بسم اللہ پڑھیں گے۔ ہاں، اگر اتنی احتیاط کر لیں کہ اونچی آواز کے بجائے خاموشی سے دل میں پڑھ لیں تو یہ بھی کافی ہے۔ اسی کے ساتھ عموماً ایک اور مسئلہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ واش روم میں وضو کا کیا حکم ہے، قضائے حاجت کی جگہ پر وضو کریں یا نہ کریں؟ تو یہ بھی گزشتہ مسئلے سے واضح ہو گیا کہ بیت الخلاء میں بھی وضو ہو سکتا ہے اور وہاں وضو کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ سامعین محترم، نیت اور بسم اللہ کے مسائل کے بعد وضو کے حوالے سے ایک تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم وضو شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہم نے اپنے ہاتھوں کو 3 مرتبہ دھونا ہے۔ حدیث مبارک میں یہی عمل موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو فرماتے تھے تو سب سے پہلے اپنے ہاتھوں کو 3 مرتبہ دھویا کرتے تھے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہمارے ہاتھوں پہ کوئی نجاست، کوئی گندگی لگی ہے تو وہ صاف ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ہاتھوں کو دھوئے بغیر پانی میں ڈال دیں یا ان ہاتھوں سے پانی لے کر بازو اور چہرے پر لگا لیں اور وہ گندگی ہمارے جسم پر لگ جائے۔ تو سب سے پہلے 3 مرتبہ ہم اپنی ہتھیلیوں کو دھوئیں گے جس کا مقصد صفائی ہے، اور اس کے بعد باقاعدہ طور پر ہمارے وضو کا آغاز کلی کرنے سے ہوتا ہے جس میں ہم منہ کے اندر پانی ڈالتے ہیں۔ یہاں تک ہم نے وضو کے 3-4 احکام بیان کیے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ ہم باقی چیزیں بھی اسی طرح سے تفصیل کے ساتھ ناظرین کے سامنے پیش کریں گے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کتاب و سنت سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔